बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम। तारीख इस्लाम की 257 नंबर के बाद आज हम 258 नंबर किस्त को आपके सामने पेश कर रहे हैं। तो दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, इसमें हम बयान कर रहे हैं ताजियादारी की इजाद कब हुई और कैसे हुई। सन 352 हिजरी के शुरू होने पर इब्ने बुय्या मज़कूर ने हुक्म दिया कि 10 मुहर्रम को हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला की शहादत के गम में तमाम दुकानें बंद कर दी। बै और शरफा बिल्कुल मौकूफ रहे। शहर और देहात के तमाम लोग मातमी लिबास पहने और अलानिया नोहा करें। औरतें अपने बाल खोले हुए, चेहरों के स्याह किए हुए, कपड़ों को फाड़े हुए सड़कों और बाजारों में मरसिए पढ़ती, मुंह नोचती हुई और छातियां पीटती हुई निकली। शियों ने इस हुक्म की बखुशी तामील की, मगर अहले सुन्नत दम बखुद और खामोश रहे, क्योंकि शियों की हुकूमत थी। आइंदा साल सन 353 हिजरी में फिर इसी हुक्म का इयादा किया गया और सुन्नियों में फसाद बर्पा हुआ। बहुत बड़ी खून रेजी हुई। इसके बाद शियों ने हर साल इसी रस्म को जेरे अमल लाना शुरू कर दिया और आज तक इसका रवाज हिंदुस्तान, पाक और हिंद में हम देख रहे हैं। अजीब बात यह है कि हिंदुस्तान, पाक और हिंद में अक्सर सुन्नी लोग भी ताजिए बढ़ाते हैं और निकालते हैं। अमान पर करामता काबज मतरूस थे। सन 355 में मौजदुल्ला ने अमान पर बराए दरिया फौज कशी की और 9 ज़िलहज सन 355 को अमान पर काबज हो गए और करामता को वहां से भगा दिया। हजारहा करामता मारे गए। 89 किश्तियां इनकी जलाकर राख कर दी गई। अमान से फारिग होकर वासत आया, यहाँ आकर अलील हुआ, फिर बगदाद आया। वजीर ने इससे पहले अमान पर सन 353 में चढ़ाई की थी, मगर वो बीमार हो गया आया। बगदाद में पहुंचकर हर चंद इलाज किया गया, मगर आराम ना हुआ। 22 साल हुकूमत करके वो 356 में वफात हुई उनकी। मौजदुल्ला ने मरते वक्त अपने बेटे बख्तियार को अपना वली अहद बनाया था। वो मौजदुल्ला के बाद अज़दुल्ला का खिताब खलीफा से हासिल करने की हुक्मरानी करने लगा। दलीमी लोग अब इस कदर गालिब और मुसल्लत हो गए कि असल हुक्मरान वही समझे जाते थे। खलीफा की कोई हकीकत और हैसियत बाकी ना रही थी। चुनाचे वो अपने बाद अपने वली अहद भी खुद तजवीज़ किया करते थे। एक तरफ खलीफा अपने वली अहद मुकर्रर करते थे, दूसरी तरफ ये हुक्मरान सुल्तान अपने वली अहद मुकर्रर करते थे। खलीफा के हाथ में कोई हुकूमत ना थी, बल्कि वो खुद महकूम था और इन सुल्तानों के हाथों में हुकूमत और ताकत थी। इसलिए बगदाद में इनके वली अहदी और जानशीनी ज्यादा अहम समझी जाती थी, क्योंकि इनका तअल्लुक हुकूमत और सुल्तनत से था। यूं समझना चाहिए कि बगदाद में दलीमियों के बाद पहला बादशाह मौजदुल्ला था। अब इनका दूसरा बादशाह अज़दुल्ला तख्त नशीन हुआ था। अज़दुल्ला ने अबुल फजल अब्बास बिन हुसैन शराजी को अपना वजीर बनाया। इसी साल जत्ती बिन मज़दुल्ला ने बसरा में अपने भाई अज़दुल्ला के खिलाफ इल्म बगावत बुलंद किया। अबुल फजल अब्बास इसकी सरकोपी को गया और महकीक करके अज़दुल्ला के पास लाया और इसको कैद कर दिया। सन 362 हिजरी में अज़दुल्ला ने अबुल फजल अब्बास को वजारत से माजूल करके मोहम्मद बिन बकिया को वजारत अता की। मोहम्मद बिन बकिया एक अदना दर्जा का आदमी था। अज़दुल्ला के बावर्ची खाना का मोहतम था। इसी साल अबू तगलब बिन नासरुद्दौल हमदान ने मौसल में अपने बाप नसरुद्दौला को कैद कर लिया और खुद हुकूमत करने लगा। अबू तगलब की शादी अज़दुल्ला की लड़की से हुई थी, जिसका हम पहले जिक्र कर चुके हैं। अबू तगलब के 2 भाई इब्राहिम और हमदान मौसल से भागकर बगदाद में अज़दुल्ला के पास आए थे और अबू तगलब की शिकायत करके इसके खिलाफ
عزداللہ سے امداد طلب کی۔ عزداللہ نے اپنے وزیر محمد بن بقیہ اور سپہ سالار سبکتگین کو ہمراہ لے کر موصل پر چڑھائی کی تھی۔ ابو تغلب موصل سے ماہ دفاتر سنجار چلا گیا۔ عزداللہ موصل میں داخل ہوا اور ابو تغلب نے سنجار سے بغداد کا قصد کیا۔ یہ سن کر عزداللہ نے ابن بقیہ اور سبکتگین کو بغداد کی بچانے کے لیے بغداد کی طرف بھیجا اور خود موصل میں ہی رہا۔ ابن بقیہ ابو تغلب کے پہنچنے سے پہلے بغداد میں پہنچ گیا تھا اور سبکتگین نے بغداد کے بحر ابو تغلب کا مقابلہ کر کے اس کو روکنا چاہا۔ ادھر ابو تغلب اور سبکتگین کی لڑائی شروع ہوئی، ادھر بغداد میں شیعوں اور سنیوں کے درمیان فساد برپا ہو گیا۔ اس فساد کی خبر سن کر سبکتگین اور ابو تغلب نے آپس میں صلح کر لی اور یہ ارادہ کیا کہ عزداللہ اور تمام شیعوں کو بے دخل کر کے نئے خلیفہ کو تخت نشین کرنا چاہیے، مگر بعد میں کچھ سوچ کر اس ارادے سے باز رہے اور ابن بقیہ کو بغداد سے بلا کر ابو تغلب سے سبکتگین نے شرائط صلح کر لی۔ اس شرائط کے موافق عزداللہ نے لکھا کہ آپ موصل سے بغداد آ جائیں اور ابو تغلب کو موصل کی حکومت سپرد کر دیں۔ ابو تغلب موصل پہنچے اور عزداللہ اپنے خسر سے بغل گیر ہو کر ملا۔ عزداللہ بغداد کی طرف آ گیا۔ بغداد آ کر عزداللہ روپیہ وصول کرنے کے ارادے سے آہوز گیا۔ وہاں ترکوں اور دلیمیوں میں جو عزداللہ کے ہمراہ تھے فساد ہوا۔ عزداللہ نے ترکوں کو سخت سزائیں دی۔ اس کا حال سن کر سبکتگین نے جو بغداد میں تھا علم بغاوت بلند کیا اور عزداللہ کے مکان کو لوٹ کر اس کے خاندان والوں کو قید کر کے واسط بھیج دیا۔ یہ واقعہ ذکا سن 363 میں ہوا۔ اب بغداد میں سبکتگین کی حکومت قائم ہو گئی تھی جو سنی حکومت تھی۔ شیعوں کو بغداد سے نکال دیا گیا۔ اس کے بعد خلیفہ متی کو اس امر پر مجبور کر دیا کہ اپنے آپ کو خلافت سے معزول کر لو، کیونکہ فالج کے مرض سے بیکار اور ناقابل خلافت ہو گئے ہو۔ چنانچہ ماہ ذکا 363 ہجری میں خلیفہ متی نے اپنے آپ کو معزول کر لیا اور اس کے بیٹے عبد الکریم کو طاہر اللہ کا لقب سے تخت خلافت پر بٹھا دیا گیا۔ خلیفہ متی نے 26.5 برس برائے نام خلافت کی، جب سے ناصر الدل بن حمدان نے صوبہ موصل کو دبا لیا تھا۔ اس وقت سے رومیوں کے حملوں کی مدافعت اور رومیوں پر حملہ کرنا اس سے متعلق ہو گیا تھا۔ پھر جس طرح سن 363 میں جبکہ ناصر الدولہ کے بھائی سیف الدولہ بن حمدان نے حلب اور حمص پر قبضہ کیا، تو رومیوں کی لڑائیوں کا تعلق سیف الدولہ سے ہو گیا۔ سیف الدولہ نے بڑی قابلیت اور متعدد سے رومیوں کے حملوں کو روکا اور ان کی ترکی بد ترکی جواب دیا۔ سن 363 ہجری میں عزداللہ نے خلیفہ متی اللہ کا نام خطبہ سے نکال دیا۔ اس پر خلیفہ نے بہت رنج و ملال کا اظہار کیا۔ عزداللہ نے ناراض ہو کر خلیفہ کی تنخواہ بند کر دی۔ خلیفہ کو اپنا ثالث فروخت کر کے اپنی گزر کرنی پڑی۔ خلا کے بعد متی اللہ کا خطاب شیخ الفاضل تھا۔ متی نے محرم سن 392 میں بمقام واسط وفات پائے۔ ابو بکر شبلی، ابو نصر اور اس خلیفہ کے عہد میں وفات پائی تھی اس میں۔ تو دوستو، اس کے ساتھ ہی آج ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں کل تک کے لیے۔ کل انشاءاللہ تعالی ہم آپ کے سامنے اگلی قسط کو لے کر آئیں گے، اور دعا کرتے ہیں اللہ تعالی ہمیں قرآن پاک اور سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔